अस्सलामुअलैकुम। सचल न्यूज़ के साथ मैं हूं साइमा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे हेडलाइन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ के लिए आमों का तोहफा भिजवाया गया। ये बात बिलावल भुट्टो जरदारी ने गुज़िश्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई। मरियम नवाज ने आमों का तोहफा भिजवाने पर बिलावल भुट्टो जरदारी का शुक्रिया अदा किया। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो की जानिब से दीगर सियासी रहनुमाओं के लिए भी आमों का तोहफा भिजवाया गया। कराची की मकामी अदालत ने PIA के साबिक पायलट को आइंदा समाअत पर गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। सिविल एंड फैमिली कोर्ट ईस्ट में PIA से जाली डिग्री की बुनियाद पर नौकरी से फारिग किए जाने वाले अहमद फारूकी की अहलिया की बच्चों की हवालगी के हवाले से दायर दरख्वास्त की समाअत हुई। अदालत ने 20 जुलाई को अहमद फारूकी को दोनों बच्चे मां के हवाले करने का हुक्म दिया था, लेकिन अहमद फारूकी अदालत में पेश नहीं हुआ। अमरीकी ई-कॉमर्स कंपनी अमेज़न के मालिक जेफ बेजोस की दौलत में रातों रात 13 अरब डॉलर्स का इजाफा हो गया। अमरीकी जरीदे के मुताबिक जेफ बेजोस के असासों की मालियत 189 अरब डॉलर तक पहुंच गई। कोरोना वायरस की वजह से मार्च से अमेज़न की ऑनलाइन शॉपिंग में मुसलसल इजाफा देखा गया, जिसके बायस उनके असासों की मजमूई मालियत में भी इजाफा हुआ। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB एहसान मानी ने कहा है कि भारत से खेलने को तैयार है, मगर उनके पीछे नहीं भागेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एहसान मानी ने कहा है कि भारत से खेलने को तैयार हैं, मगर उनके पीछे नहीं भागेंगे। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB एहसान मानी की एक पॉडकास्ट में गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पाकिस्तान की फर्स्ट क्लास क्रिकेट में गैर मुल्की क्रिकेटर्स को खेलता देखने की ख्वाहिश है। नया डोमेस्टिक निज़ाम इस ख्वाहिश की तकमील में अहम किरदार अदा करेगा और नया डोमेस्टिक निज़ाम साबिक क्रिकेटर्स को माजी से ज़्यादा रोज़गार देगा। साबिक क्रिकेटर्स को समझना होगा कि पहले सिर्फ PCB था, अब 6 मजीद एसोसिएशंस में भी रोज़गार पैदा हो रहा है। वज़ीर आज़म हमारे मामलात में ज़्यादा मुदाखलत नहीं करते। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का सूबाई काबीना के फैसले की रोशनी में सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी से टेलीफोनिक राबता। वज़ीर आला सिंध ने सदर पाकिस्तान को दरख्वास्त की कि सिंध काबीना ने सिस्टर रुथ लुइस को सितारा इम्तियाज़ देने की सिफारिश की। तर्जुमान वज़ीर आला हाउस के मुताबिक वज़ीर आला सिंध ने सदर पाकिस्तान को कहा कि सिस्टर रुथ लुइस की खिदमात खुसूसी अफराद के लिए नाकाबिले फरामोश हैं। वज़ीर आला ने सदर पाकिस्तान से दरख्वास्त की कि सिस्टर रुथ लुइस को सितारा इम्तियाज़ अता करके उनकी खिदमात का एतराफ़ किया जाए, जिस पर सदर मुमलिकत ने वज़ीर आला सिंध को यकीन दिलाया कि सिस्टर रुथ लुइस की खिदमात की एवज़ सिंध काबीना के फैसले का एहतराम किया जाएगा। विफाकी वज़ीर IT सैयद अमीनुल हक ने कहा है कि डिजिटल पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के विजन की तकमील के लिए वज़ारत IT और टेलीकॉम खुसूसी तवज्जो की मुस्तहिक है। बुध को वज़ारत IT के मातहत इदारे NITB का NCOC के साथ मिलकर कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए प्रोजेक्ट्स पर विफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में सेक्रेटरी शुएब सिद्दीकी, NCOC के ब्रिगेडियर जवाद, NITB, NTC समेत दीगर हुक्काम ने शिरकत की। विफाकी वज़ीर IT और टेलीकॉम ने कहा कि मौजूदा बहरान में NCOC अवाम की उम्मीदों का मरकज़ बन गया है। बदतरीन बहरान के दौरान बरवक्त और दुरुस्त फैसलों ने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ में बेहतरीन किरदार अदा किया। विफाकी वज़ीर सैयद अमीनुल हक ने कहा कि कोरोना वबा के दौरान पाक फ़ौज और हुकूमती इदारों का बाहमी ताउन मिसाली है। इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज की तैयारियों के सिलसिले में खेले जाने वाले पहले 4 रोज़ा इंट्रा स्क्वाड प्रैक्टिस मैच की पहली इनिंग्स में 5 विकेटें हासिल करने वाले सुहेल खान ने अपनी उम्दा कारकर्दगी का क्रेडिट वक़ार यूनुस को देते हुए कहा कि कौमी क्रिकेट टीम के बाउलिंग कोच ने उन्हें इंग्लैंड में लेट स्विंग के गुर सिखाए। इंट्रा स्क्वाड प्रैक्टिस मैच में इंग्लिश कंडीशंस का भरपूर फ़ायदा उठाने वाले फास्ट बाउलर सुहेल खान ने इससे कबल 2016 में दौरा इंग्लैंड के 2 टेस्ट मैचों में 25 की औसत से 13 विकेटें हासिल की थीं।
سٹی کورٹ مالخانے میں لگنے والی آگ ملزمان کے لیے مفید ثابت ہونے لگی۔ کیس پراپرٹی جلنے کے بعد شواہد بھی مٹ گئے۔ عدالت نے 2 ملزمان کی سزا کے خلاف اپیل منظور کرتے ہوئے بری کر دیا۔ عدالت نے ڈکیتی کے مقدمے میں سزا پانے والے مظہر عباس رضوان کی سزا کل عدم قرار دے دی۔ جسٹس عبد المالک گدی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ پروسیکیوشن مضبوط نہیں ہوگی تو کچھ نہیں ہوگا۔ پروسیکیوشن نظام کو مضبوط بنائیں گے۔ متحدہ علماء بورڈ پنجاب کے چیئرمین مولانا طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ وفاقی وزیر فواد چودھری اور رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مفتی منیب الرحمان دونوں اگر مل جائیں تو روز چاند چڑھانے کی بجائے ایک ہی چاند ہو اور ہم سب ایک ہی دن عید منائیں۔ جرمنی کی ریاست برڈین وورٹمبرگ میں حکام نے اب اسکول کی طالبات کے چہروں کے ڈھکنے پر بھی پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ استانیوں کے نقاب یا برقع پہننے پر پہلے سے ہی یہ پابندی عائد ہے۔ تھانہ صادق آباد کی حدود میں ظالم بیٹے نے بیوی کے ساتھ مل کر اپنی ماں پر تشدد کیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ پولیس کے مطابق متاثرہ خاتون نے بتایا کہ بیٹا اور بہو آئے روز جھگڑا کرتے ہیں اور پھر بیٹے اور بہو نے مل کر تشدد کا نشانہ بنایا۔ پولیس کے مطابق والدہ پر تشدد کرنے کے بعد ملزم ارسلان بیوی کو لے کر فرار ہو گیا۔ تاہم متاثرہ خاتون زیر علاج ہیں، جن کا میڈیکل بھی کروا لیا گیا۔ ایس پی راول کے مطابق تھانہ صادق آباد میں ملزم ارسلان اور اس کی بیوی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سونے کی قیمت میں ایک مرتبہ پھر غیر معمولی اضافے نے لوگوں کے ہوش اڑا دیے۔ اب متوسط طبقے کے لیے سونے کی قوت خرید تقریباً ختم ہو جائے گی۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز سونے کی قیمت میں 2200 روپے فی تولہ اضافے کے بعد سونا 1,14,000 فی تولہ تک جا پہنچا۔ جیولرز نے اس اضافے کو ان کا معاشی قتل قرار دے دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ 4 ماہ سے کاروبار پہلے ہی ٹھپ تھا، اب اس اضافے کے بعد تو ہم فاقہ کشی کی نوبت پر پہنچ جائیں گے۔ لیاقت آباد انویسٹیگیشن پولیس نے 31 سالہ مقتولہ نائلہ کے اندھے قتل کی واردات جدید طریقے سے کارروائی کرتے ہوئے چچا زاد ملزم اعظم کو گرفتار کر لیا۔ مقتولہ نائلہ 1 ماہ قبل اپنے چچا کے بیٹے اعظم سے شادی کرنے کے لیے بغیر بتائے گھر سے چلی گئی تھی۔ عید قربہ کی آمد ہے۔ ہر جانب مویشیوں کی خرید و فروخت کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ بچے بڑے سبھی پورے جوش و خروش کے ساتھ مویشی منڈیوں کا رخ کرتے نظر آتے ہیں، لیکن جانوروں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اور دوسری جانب عید قربہ کی آمد کے ساتھ ہی لوہار مارکیٹ بھی سج گئی، لیکن دکاندار پریشان دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ گاہک غائب ہیں۔ دکاندار حکومت کو دہائیاں بھی دینے لگے ہیں۔ پچھلے سال کی نسبت اس سال کام 30% بھی نہیں رہا، جبکہ دکانداروں کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ چھری، بغدے اور دیگر سامان گاہکوں کے منتظر ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عید قرباں کی آمد سے قبل عیدگاہ لوہار مارکیٹ سج گئی، دکاندار پریشان، گاہک غائب۔ دکانداروں کی دہائی، خون پسینے اور دن بھر کی محنت اور لاکھوں روپے مالیت سے تیار کیے جانے والے چھری، بغدے، سیخیں، انگیٹھیاں اور دیگر سامان گاہکوں کا منتظر ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال کام 30% بھی نہیں ہے۔ گاہک نیا سامان خریدنے کے بجائے پرانے اوزار مرمت کے لیے لا رہے ہیں۔ دکانداروں نے بات چیت کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 6 ماہ کی مدت لاک ڈاؤن میں گزر گئی، اب بھی شام 7 بجے تک کام کرنے کے پابند ہیں۔ شہر قائد میں کاروبار دوپہر 1 بجے کے بعد شروع ہوتا ہے، جو رات گئے تک جاری رہتا تھا۔ جٹ لینڈ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے پولیس افسر شہید ہو گئے۔ پولیس افسر کے چہرے پر ایک گولی لگی جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ پولیس افسر کی شناخت 51 سالہ ASI غلام محمد کے نام سے ہوئی، جبکہ غلام محمد آرٹلری میدان تھانے میں تعینات تھے۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سچل نیوز۔